बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है उस परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। जब इंसान को दूर से अपनी शिकस्त नजर आ रही हो तो थोड़ा बहुत हाथ पैर जरूर मारता है, और इस हाथ पैर मारने के चक्कर में समटाइम बहुत ज्यादा बोंगियां भी मारना शुरू कर देता है। जहां पीडीएम का एक प्लेटफॉर्म इस्तेमाल हो रहा है, वहीं लंदन का एक प्लेटफॉर्म इस्तेमाल होने के लिए अहम तरीन मीटिंग्स वहां बुला ली गई है। लेकिन पाकिस्तान में बोंगियां मारने का सिलसिला है वो जारी है, लेकिन इसके काउंटर्स, उस ट्रैप को एक के बाद एक पकड़ा जा रहा है। ये शायद समझ रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक के साथ उतनी मासूम है नहीं, इतनी नहीं है। बहुत से वेल विशर्स हैं जो इनकी तमाम प्लानिंग्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बताते हुए नजर भी आते हैं। वो तारीख भी आज अनाउंस हो गई थी जिसके लिए 48 घंटे फवाद चौधरी साहब ने कहा था कि जिसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना फैसला करेगी। जी हां, 14 अगस्त की वो तारीख दे दी गई है। एक अजीमुशान जलसा, पब्लिक गैदरिंग, पब्लिक मैसेज, या यूं कहिएगा ऑन ग्राउंड रेफरेंडम करने जा रही है जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस्लामाबाद में। कहते हैं ना, कोई रोक सके तो रोक ले। अब रोक के दिखाएं इन्हें आप। 14 अगस्त का जलसा करने से रोकेंगे? जी हां, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऑफिशियली अनाउंस कर चुकी है 14 अगस्त का जलसा। अब इमरान खान साहब उस जलसे से इनको बताएंगे कि दरअसल वो क्या कर रहे हैं, उनकी फर्दर प्लानिंग क्या है। जो प्लानिंग इनकी है उनका तमाम का इनको पता चले। वो प्लानिंग भी सुन लें, वो भी मैं आपको बताता हूं जी। कुछ दिनों से आप देख रहे हैं ना, राना सनाउल्लाह साहब, एहसन इकबाल साहब बार बार करें इमरान खान आम इंतखाबात चाहता है, इमरान खान चाहता है कि नेशनल असम्बली अगर डिसॉल्व कर दी जाए तो भाई सबसे पहले पंजाब और केपी की असम्बली डिसॉल्व कर दो। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस ट्रैप का पता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ऑफिशियली इस सिलसिले में कह दिया है कि दरअसल ये क्या कह रहे हैं, वो चाह ये रहे हैं कि पंजाब असम्बली और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली जो है ना, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसको डिसॉल्व कर दे, तहलील कर दे, यहां ये इलेक्शन ना कराएं, यहां ये गवर्नर राज लगा दें। किस ग्राउंड पे जी? निगरान हुकूमती बनाएंगे, गवर्नर राज लगाएंगे। किस बना पे जी? पॉलिटिकल मैस बहुत है जी इस वक्त, मुल्क की दाखिली सूरत हाल इस वजह से इस वक्त है, तो हम यहां नहीं करते। तो अभी फिलहाल गवर्नर राज रखें और सर्टन लिमिट के बाद यहां इंतखाब करा देंगे। तो इस ट्रैप का इनको बहुत अच्छे से पता जी। और इलेक्शन कमीशन वैसे ही इनके साथ है, और जब इलेक्शन कमीशन के साथ है तो वो किसी किस्म का भी कोई एक्शन देके अपनी मर्जी की तारीख इनसे दिलवा सकती है इस सिलसिले में। तो इस चीज का इनको पता चल गया, ये ईवल प्लान का इनको पता चल गया है। जी हाँ, और वाज़े पैगाम ये दे दिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कि पहले आप नेशनल असम्बली से सीटें छोड़ें, उसको तहलील करें, उसके बाद हम पीछे ये काम करेंगे। हाँ, इतनी जल्दी है तो नेशनल असम्बली से पहले ज़रा सिंध असम्बली तहलील करवा के दिखाएं, ऐसा थोड़ी है। तो इस ट्रैप का बहुत पता, और सारे इस ट्रैप का जवाब देना है 14 अगस्त को। जो सारी चीज़ प्लान है वो मैं आपको सारी चीज़ें बताने लगा हूँ जी, और कुछ नए राब्तों से भी मुतालिक कुछ चीज़ें जो उनको बतानी है। अच्छा, तो ये तो हो गया ख़त्म। दूसरा तरह एक और वाली खबर सुन लें, मज़ेदार सी जी। अच्छा, पंजाब के वज़ीर दाखिला जी, इमरान खान के वज़ीर दाखिला जी पंजाब के, कर्नल हाशिम डोगर साहब, उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ पाकिस्तान में आएगा तो कानून के मुताबिक फैसला होगा, जेल शेल सारी उन्हीं के अंडर है। ठीक है, तो उन्होंने कहा बेफिक्र हो जाए, मैं ये सब देख लूँगा। और उन्होंने कहा राना सनाउल्लाह जैसा करेगा वैसा भरेगा। उसने अगर हमें इस्लामाबाद में तंग किया ना तो पंजाब में उसकी लाइफ काफ़ी डिस्टर्ब की जा सकती है। तो उन्होंने बड़ा फौजी इसी तरह ही बात करते, इतनी बात मैसेज लाउड के लिए कि जैसा करेगा वैसा भरेगा। अच्छा जी, और दूसरा साथ साथ उन्होंने आज बड़ा अहम कदम उठाया। हमजा शहबाज ने कुछ लोगों को नाजायज़ सिक्योरिटियाँ दी थी, सारी की सारी वापस ले ली है। उन्होंने कहा नो सिक्योरिटी, ऐसा कुछ नहीं होना। ये भी उन्होंने कर लिया जी, सारी सिक्योरिटी वापस ले ली है। और दूसरी तरफ मैंने बोला ना, जहाँ प्लानिंग हो रही है ना वहीं कुछ बोंगिया भी मारे जा रहे हैं। असद कैसर को जी FIA ने बुलवा लिया जी, FIA राना सनाउल्लाह, उन्होंने बुलवा लिया जी कि आपने 2 अकाउंट्स हैं जो आपके इस्तेमाल है तो उसकी तहकीकात दी जाए, और बाकायदा उनको तलब कर लिया 11 अगस्त को। और ये सारी चीज़ें हैं जो 14 अगस्त के जलसे के अंदर शेयर होनी है कि सारी गेम क्या है। खान साहब जी हाँ, बड़े ज़बरदस्त बयानी को मज़ीद तक़वियत देने के लिए उस 14 अगस्त के दिन आवाम के सामने हो गया। अब आ जाऊँ जी एक और चीज़, वो खबर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपके साथ शेयर करना जी। जलसा मैंने आपको बता दिया, कैसे भी बता दिया। अब आ जाए जी, DIG ऑपरेशन थे डॉक्टर हैदर अशरफ। अच्छा जी, नाम तो सुना होगा डॉक्टर हैदर अशरफ। जी हाँ, सानिया मॉडल टाउन में इनका नाम था, और बड़ा एक्टिव में इनका नाम था कि यही साहब थे मेन आदमी। ठीक है जी। अच्छा, काफ़ी ज़्यादा इनके ऊपर कन्विक्शन थी इस सिलसिले में, और तवील छुट्टी पे कनाडा चले गए थे, और डिसिप्लिनरी इशू भी इनके बहुत ज़्यादा थे, और मिसकंडक्ट के बड़े इशू थे, और कुछ माली बेज़ाब्तगियाँ, पेट्रोल और ये कुछ ऐसी चीज़ें थी इनके ऊपर, जिसकी बिना पर मैं अनऑफिशियल ज़राए बताऊँ, उन्होंने कहा इतनी चीज़ें बना ली थी कि इनका कनाडा में बैठना बनता था, तो इन्होंने कनाडा में सकूनत इख्तियार कर ली थी। लेकिन ये तो तय है ना
اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے ان کو مس کنڈکٹ کے اوپر ان کو نوکری سے فارغ کر دیا تھا اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے. اب کیا ہوا جی, شہباز شریف کے کیونکہ دستے راستے اور منظور نظر بھی ہے, یعنی آنکھوں کا تارا بھی ہے, تو انہوں نے اپنا ثوابدیدی اختیار استعمال کیا اور ان کو نوکری پہ بحال کر دیا. ڈاکٹر حیدر اشرف نوکری پہ بحال ہو گئے جی. شہباز شریف صاحب نے بڑا اہم یہ کام کیا. ٹھیک ہے جی, یہ میں نے آپ کو بتا دیا جی. جی ہاں, سانیہ ماڈل ٹاؤن میں مقدمے بار ہے نا, یہ چیزیں آپ نے سمجھنی ہیں, اور دستے راست بھی ان کے. تو یہ چیز میں نے کہا یہ بڑا قدم انہوں نے اٹھایا. اب آ جاؤں دوسری چیز کے اوپر جی. حمزہ شہباز اور دوست مزاری کی نظر ثانی درخواست تیار ہو گئی ہے. جی ہاں, وزیر اعلیٰ پنجاب کے الیکشن کے حوالے سے حمزہ شہباز اور دوست مزاری کی نظر ثانی درخواست تیار کی. آپ کہیں گے اتنی دیر سے؟ جی ہاں, وجہ بتاتا ہوں کیا وجہ تھی, وہ بھی آپ کو بتاتا ہوں جی. ڈپٹی اسپیکر رولنگ کالعدم قرار دینے کے حوالے سے, جو سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کالعدم قرار دی ہے, اس کے خلاف باقاعدہ طور پر درخواست تیار ہوئی ہے نظر ثانی کی حمزہ شہباز اور دوست مزاری کے علاوہ حوالے سے. اور درخواست کا دوسرا متن یہ ہے کہ فل کورٹ بنانے کی جو تشکیل کے لیے جو ہم نے درخواست دی تھی اس کو عدالت نے مسترد کیا. اس استدعا کے خلاف جو عدالت نے فیصلہ کیا اس کے اوپر پھر ایک اور درخواست نظر ثانی کی دی گئی ہے. اچھا, یہ بھی ہو گیا. اب ہوا کیوں ہے یہ اتنے دنوں بعد؟ وجہ پوری گراؤنڈ بنائی گئی ہے. میں نے بولا اب اداروں کے خلاف انہوں نے چلنا ہے, بیانیہ تو بنا رہے ہیں, آپ کو تو پتہ ہی سوشل میڈیا پہ, مین اسٹریم میڈیا پہ کس طرح چیزیں پلیس کی گئی ہیں. یہاں جو میڈیا مینیج کرتی ہیں ان کی جانب سے, اور ایک میٹنگ بھی تو اسی سلسلے میں ہے نا لندن کے اندر. ان کا پہلے گراؤنڈ بنائی گئی اس سلسلے میں جی. 3 رکنی بینچ کے خلاف جسٹس عمر ودیال اور جسٹس اعجاز الحسن, ان سب کے خلاف بنائی گئی جی. اور ان کی عدالتوں کے خلاف بنائی گئی, ان کے بینچز کے خلاف بنائی گئی, اور جسٹس اعجاز الحسن کے خلاف بنائی گئی. پوری گراؤنڈ پہلے بنائی اتنے دنوں تک. میں نے دیکھا نا میڈیا ٹرائل پورا ہوا ٹکا کے. جی ہاں, وہ اسی طرح ہی ہوا جی. اچھا, ان ججز کی تعیناتی کے ایشو پر پوری گراؤنڈ کے سلسلے میں 3-4 خط لکھوائے گئے. جسٹس قاضی فائزی صاحب اس میں شامل ہیں, ان کا خط تھا. اٹارنی جنرل کا خط لکھا کے پورا میڈیا پہ اس کو بریکیں پھٹے شٹے سب چلوائے گئے. سر یہ سارا انڈرسٹینڈنگ سے ہے, یہ میں آپ کو بتا دوں دوستوں. میں آپ کو بڑا بس کہتے ہیں نا باوسوق طریقے سے آپ کو بتا رہا ہوں, یہ ساری پلان کر کے ہوا ہے. مین اسٹریم میڈیا پہ پورا کبھی ایسا ہوا ہے 15 منٹ جوڈیشل فیصلوں کے اوپر, ججز کی تعیناتی کے اوپر, یا آڈیوز, یہ سب کیا چیزیں ہیں؟ یہ سب اس طرح پلان کیا گیا جی. پورے ججز کے حوالے سے کمپین چلائی گئی جی. پوری گراؤنڈ بنائی گئی. ہاں, بار کونسل کی طرف سے خط لکھوائے گئے, اٹارنی جنرل کی طرف سے خط لکھوائے گئے, ججز کو ملائن کیا گیا. مورل گراؤنڈ ان کی کمزور کی گئی یا کوشش کی گئی, ہوتا تو یہ مضبوط ہی ہے ججز, کرنے کے بعد پورے طریقے سے رس انداز ہوئے. اب انہیں یہ توقع ہے, یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ ان کو اب اس نظر ثانی درخواست میں کسی قسم کا کوئی ریلیف مل جائے. اگر نہیں بھی کر رہے تو عدلیہ کو مزید ملائن کرنے کا ان کو کوئی ایشو یا بہانہ مل جائے گا. کیونکہ اسی لیے یہ درخواست لے کے لاہور ہائی کورٹ میں بھی گئے تھے اس دن پرویز الہی صاحب کے الیکشن کے حوالے سے, جب وہ وزیر اعلیٰ بنے تھے. ان کو پتہ تھا کہ اس میں جان تو ہے نہیں, عدالت رات کو نہیں کھولیں گے, تو اس چکر میں انہوں نے کہا کہ چلو عدالت نے فیصلہ تو ان کے خلاف دینا ہی دینا ہے, کیونکہ ان کے پلے ہے ہی کچھ نہیں. جب پلے کچھ نہیں ہے تو کیوں نہ ایک بیانیہ بنا دیا جائے جو بنایا ہوا ہے, تو اسی کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے. تو اس بار بھی یہی کرنے جا رہے. تو حمزہ شہباز مجھے وزارت اعلیٰ سے کیوں نکالا, دوست مزاری نے کیوں رولنگ دی, وہ رولنگ جو دی تھی اس کو سپریم کورٹ نے کیوں اس کو اگنور کیا, اس پہ نظر ثانی کے حوالے سے کہ چودھری شجاعت صاحب کا خط اچانک کیسے پہنچ گیا تھا. تو یہ پوری گراؤنڈ تھی, میں نے کہا میں آپ کو بتا دوں. تو اس پیرائی کے اوپر یہ لوگ آتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. لیکن بہرحال حق سچ کی جیت ہے, اور بڑی پیش رفت 14 اگست کا جلسہ, اور اس سے بڑی پیش رفت لندن میں عدلیہ اور اسٹیبلشمنٹ مخالف بیانیہ بنانے کے لیے جو بڑی میٹنگ ہو رہی ہے, شاہد خاقان عباسی کی شکل میں ایک, اور دوسرا جو اس بیانیے کو, مجھے کیوں نکالا والے بیانیے کو جو لے کر تر و تازہ وے میں چلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, ان تمام افراد کی موجودگی اس بات کی غمازی کریے کہ جناب کہ واقعی یہ لوگ کچھ بڑا پلان کرنے کے پلان میں. لیکن بہرحال کہتے ہیں جیت حق سچ کی ہے, دیکھتے ہیں ہوتا کیا ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.